अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान के लिए सदर आरफ अलवी ने काजी फ़ायज़ ईसा के नाम की मंजूरी दे दी है। काजी फ़ायज़ ईसा 17 सितंबर को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे का हलफ उठाएंगे। अच्छा, इसमें दो बातें हैं। एक तो काजी फ़ायज़ ईसा ने उन लोगों को बिलाखिर शिकस्त दे दी जो उनकी चीफ जस्टिस बनने की राह में रुकावट बन रहे थे। मेरी मुराद अता बंदियाल है। काजी फ़ायज़ ईसा ने एक तवील जदोजहद की है और बहुत सारे तारीखी फ़ैसले दिए हैं, चाहे वह क्वेटा में बम धमाकों का मसला हो, चाहे फैज़ाबाद धरने का केस हो। काजी फ़ायज़ ईसा डटे रहे और सबसे बड़ी बात, जब एहतसाब अकबर, फ़रोग़ नसीम और सदर ममलकत इमरान ख़ान ने उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया तो काजी फ़ायज़ ईसा और उनकी बेगम, उनकी बेटी चट्टान की तरह डटे रहे और अपना मुकदमा खुद लड़ा और अल्लाह ताला ने उनको कामयाबी अता फरमाई। और देखिए तारीख़ का खौफनाक इंतकाम, वो शख्स, वो सदर पाकिस्तान आरफ अलवी जिन्होंने उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस भेजा था, उन्होंने ही उनकी चीफ जस्टिस की जो समरी है उसकी मंजूरी दी। क्या खूब इंतकाम है तारीख़ का। तो नाज़रीन, दूसरी तरफ बात यह है कि काजी फ़ायज़ ईसा जो हमेशा आइन की बात करते हैं और रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, तो उसको तनाज़ुर में अब ये देखना ये होगा क्या जो मुक़तदरा है वो इलेक्शन को मुलतवी कर सकेगी, क्या निगरान हुकूमत को तूल दे सकेगी। मेरा ख्याल है कि ऐसा नहीं होगा। इसी तरीके से कल जैसे ही ये खबर आई कि काजी फ़ायज़ ईसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे 17 सितंबर से, तो उसी वक्त एक पेटिशन जो जनाब एजाज़ अहसन साहब ने लतीफ़ खोसा के साथ मिलकर दायर की है, जस्टिस जवाद ख्वाजा की पटिशन है, इमरान खान की है, मिलिट्री कोर्ट के हवाले से फौरी तौर पर उसका एक बेंच बना दिया गया, 9 रुकनी बेंच। पिछले 2-3 साल से काजी फ़ायज़ ईसा, जस्टिस तारक मसूद, जस्टिस मंसूर अली शाह को बंदियाल साहब अपने बेंच में लेते ही नहीं हैं। वो सिर्फ 3 या 4 जजेस को लेते हैं, जस्टिस इजाज़ुल हसन, मरीब अख्तर और मुज़ाहिर अकबर नकवी। वो एक ही बेंच चला आ रहा है सदराज से। वो सीनियर जजेस को हमेशा इग्नोर करते आए हैं। कल उन्होंने एक चाल चली, क्योंकि काजी फ़ायज़ ईसा हमेशा इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ सख्त मौक़िफ़ रखते हैं, तो उन्होंने उनको बेंच में डाल दिया कि देखते हैं, टेस्ट करते हैं बर्डन। तो उन्होंने बॉल फेंकी। हुआ ये कि आज काजी फ़ायज़ ईसा और जस्टिस तारक मसूद ने आज जो है बेंच, उन्होंने कहा जी बेंच ये तो गैर आईनी है, बेंच टूट गया। उन्होंने कहा जो सुप्रीम कोर्ट जो वो जजमेंट्स हैं, रिव्यू का जो वो कानून आया था, प्रोसीजर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, तो उस पर आपने स्टे दे दिया। जब तक उसका फैसला नहीं हो सकता ये बेंच गैर आईनी है। 15 मिनट की तकरीर की या कह लें आप बात की काजी फ़ायज़ ईसा ने। उन्होंने कहा कि किसी कानून के आने से पहले आप उस पर स्टे कैसे दे सकते हैं। आप कानून के आने के बाद कानून को ख़त्म कर सकते हैं, उसकी किसी शिक को ख़त्म कर सकते हैं, आप स्टे नहीं दे सकते। आपने 2 महीने से स्टे दिया हुआ है। तो उन्होंने कहा कि ये 2 माह से सिलसिला चल रहा है, ये बिल्कुल गैर आईनी है, ये बेंच की कॉन्स्टिट्यूशन गैर आईनी है, आप ऐसा नहीं कर सकते। और उन्होंने मुंह काला भी किया बंदियाल साहब का। उन्होंने कहा कि देखिए, एक जज फैसला देता है, वो सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर लोड होता है, फिर वहाँ से जो है हटा दिया जाता है, एक रजिस्ट्रार क्लर्कों के कहने पर हटा दिया जाता है, और फिर मेरे फैसले के खिलाफ 6 रुकनी बेंच बन जाता है जिसकी कोई हैसियत नहीं, वो मेरे फैसले को कालअदम करा देता है। मतलब ये इस तरह का मजाक कब तक जारी रहेगा। तो नाज़रीन, ये जो मिलिट्री कोर्ट के हवाले से पिटीशन लगी थी, उसमें जब बेंच टूट गया उसके बाद चीफ जस्टिस साहब ने 7 रुकनी बेंच बना दिया और समाअत जो है वो शुरू कर दी। अब ये खेल बड़ी ही मज़ेदार जो है कहते हैं कि सूरत हाल इख्तियार कर गया है।
اب فیصلہ دیکھیں اکثریت تو بندیال صاحب کی ہے. اب بندیال صاحب کیا فیصلہ لیتے ہیں دیکھیں بہت واضح ہے. جو 9 مئی کے واقعات ہوئے ہیں وہ ناقابل تردید شواہد ہیں. اچھا یا تو بھئی آپ کی عدلیہ اتنی اچھی ہو, آپ تو تحفظ دیے جا رہے ہیں عمران خان اور اس کے تمام حواریوں کو, ٹھیک ہے, آپ نہ لوئر کورٹ کو کام کرنے دیتے ہیں نہ مجسٹریٹوں کو کام کرنے دیتے ہیں, ہائی کورٹس کو بھی آپ کام کرنے نہیں دے رہے. ایون یہ جو ملٹری کورٹ کا جو معاملہ ہے یہ کیس بھی ہائی کورٹ میں جانا چاہیے تھا, الیکشن کمیشن کا کیس بھی ہائی کورٹ میں پہلے ڈیسائیڈ ہونا چاہیے تھا, پھر سپریم کورٹ میں آنا چاہیے تھا. آپ کسی کو کام ہی نہیں کرنے دیتے. تو پھر اب جو ملٹری ہے وہ تو حق بجانب ہے کہ بھئی آپ صحیح طریقے سے ٹرائل نہیں کر رہے, آپ نے ان کو چھوڑنا ہے. تو پھر دیکھیں ملٹری ایکٹ بھی جو ہے وہ پارلیمنٹ کا پاس شدہ ہے, وہ بھی قانون ہے 1952 سے. اگر وہاں پر جو کوئی غلط سزا ہو جائے گی تو آپ کی ہائی کورٹ میں فیصلہ آئے گا, چیلنج ہوگا, وہاں آپ بری کر دیجیے گا, سپریم کورٹ میں آپ بری کر دیجیے گا. اس میں کون سی تشویش کی بات ہے؟ رائٹ آف اپیل تو موجود ہے. اب رہی بات کہ سویلین کو کیوں ٹرائل کرنا ہے, اگر کوئی سویلین غلط ٹرائل ہوگا تو وہ آپ اس کو کر دیجیے گا. اب جو ان کا نقطۂ نظر یہ ہے کہ آرمی کی تنصیبات, آرمی کی انسٹالیشن پر جو حملہ ہوگا, آرمی کے آفسز پر جو حملہ ہوگا اس کو ہم ملٹری کورٹ کے اندر ٹرائل کریں گے. ہمارے دوست بے گناہ جو ہے ٹرائل کیا گیا ادریس کھٹک کا, عمران خان کے دور میں 16 لوگوں کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل کیا گیا سویلین کا. تو اس طریقے سے بات جو ہے نہیں بنے گی چیف جسٹس صاحب. اب ناظرین یہ کھیل جو ہے انتہائی خطرناک صورتحال کی طرف جا رہا ہے. اب دیکھیں اگر بندیال صاحب باز نہیں آتے تو دوسری طرف بھی بعض جو لوگ ہیں وہ بہت طاقتور ہیں, وہ بھی کوئی نہ کوئی راستہ نکالیں گے. بندیال صاحب کا یہ صورتحال ہے جس میں شرارت اعتزاز احسن صاحب اور لطیف کھوسہ صاحب کر رہے ہیں, جن کو پارٹیوں نے نکال دیا ہے. شرم نہیں آج دیا ان لوگوں کو, ایسے بغیرت لوگ ہیں دونوں. مطلب اعتزاز احسن لاہور سے 2000 ووٹ نہیں ملے ان کو. آپ پچھلے الیکشن دیکھ لیں, 8 کا 13 کا, ان کی بیوی کو ان کو, اور جو ہے نواز شریف کی مخالفت میں کہ نواز شریف سے ٹکٹ نہیں دیتا. زرداری صاحب کا احسان پیپلز پارٹی کا احسان ہے, پیپلز پارٹی پنجاب سے سینیٹر بنا دیتے ہیں ان لوگوں کو, پیپلز پارٹی ان کو گورنر بنا دیتی ہے. اور یہ بڑے عجیب احسان فراموش لوگ ہیں. لطیف کھوسہ کو کوئی چنڈ مار کے راضی نہیں ہے, پیپلز پارٹی نے انہیں گورنر بنا دیا. ان کے بیٹے کو پتہ نہیں کیا کیا مراحت دیں. اعتزاز احسن صاحب کو انہوں نے آنکھوں پلکوں میں بٹھا کے رکھا. آپ نے ہمیشہ چھرا گھونپنا ہوتا ہے بے نظیر کی پیٹھ میں, زرداری صاحب کی پیٹھ میں. آپ کبھی افتخار چودھری سے مل جاتے ہیں, کبھی اسٹیبلشمنٹ سے مل جاتے ہیں. تو ناظرین یہ جو صورتحال ہے مجھے تو خاصی تشویش ہے اس کے اوپر. اور یہ دیکھیے گا کہیں سپریم کورٹ جو ہے جس طریقے سے یہ بیہیو کر رہی ہے تو ہو سکتا ہے کہ بندیال صاحب کو جلدی جانا پڑے. اور یہ جو تعیناتی ہے اس کی بہت ساری وجوہات ہیں جس کو ارلی تعینات کیا گیا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ اس میں ایک وجہ یہ بھی ہو. بہت شکریہ, اللہ حافظ.